हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। नैब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है, जहां पर वो चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नैब को इजाजत दे कि वो हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से नया रेफरेंस फाइल करे और इसका ताल्लुक पनामा केस के फैसले से है। इस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गुज़िश्ता समाअत हुई थी वो बहुत अहम थी और इस मौके पर जो सवालात मौजूद बेंच की जानिब से नैब के वकील से पूछे गए थे, हमने ये देखा था कि वो उसके तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके थे। आज सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ के खिलाफ हुदैबिया पेपर मिल्स के हवाले से अब नैब ने कोशिश करी कि इस केस को मुलतवी कर दिया जाए और इस केस को मुलतवी करने के लिए नैब की दरख्वास्त आज मौजूद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बेंच ने मुस्तरद कर दी और अल्तवा की दरख्वास्त देने पर नैब हुकाम पर अपनी शदीद बरहमी का भी इजहार किया, क्योंकि नैब हुकाम ये साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि इस केस का अल्तवा हो जाए। आज एक अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मौजूद बेंच ने आज इस केस के हवाले से लाइव टीवी शोज में हुदैबिया केस पर रिपोर्टिंग की तो इजाजत दी, मगर तबसरों और तजियों पर पाबंदी आयद की है और हम हर सूरत में बसत एहतराम इस पाबंदी को और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन है उसको हम फॉलो करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इजाजत दी है कि इस केस की रिपोर्टिंग हो सके वो हम आपके सामने जरूर पेश करते हैं। आज इस केस की समाअत के दौरान जनाब जस्टिस बशीर आलम की सरबराही में जो बेंच है, जनाब काजी फैजीसा, जनाब जस्टिस मजहर आलम खेल, सुप्रीम कोर्ट की इस तीन रुकनी बेंच ने आज समाअत शुरू की तो स्पेशल प्रोसिक्यूटर नायब इमरान उल हक एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट में आए, मगर आज उन्होंने कहा कि प्रोसिक्यूटर जनरल का ओहदा खाली है नैब का, तकरीरी की समरी चेयरमैन को भेजी जा चुकी है, मुनासिब होगा कि नई तकरीरी तक केस को मुलतवी कर दिया जाए। जिस पर जस्टिस मशीर आलम ने रिमार्क दिए, प्रोसिक्यूटर का ओहदा खाली होना इल्तवा की बुनियाद नहीं बन सकती, केस मुलतवी नहीं होगा। जनाब जस्टिस काजी फैसल ईजा ने रिमार्क दिए कि अदालत का मजाक ना उड़ाएं, क्यों ना आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, केस तो मुलतवी नहीं होगा, क्यों ना खुद चेयरमैन नैब को ही हम तलब करके पूछ ले। इस मौके पर समाअत कुछ देर के लिए मुलतवी की गई और वक्त के बाद जब समाअत का आगाज हुआ तो नैब के वकील इमरान उल हक ने अदालत को बताया कि अदालती हुक्म पर फरीकैन की मुल्क से रवानगी, वापसी और ओहदों की तफसीलात जमा करा दी गई हैं। जस्टिस काजी फैजीसा ने इस्तफसार किया कि नवाज शरीफ को किसने जलावतन किया, उस शख्स का नाम क्यों नहीं ले रहे, क्या कानून में ऐसा कोई तसव्वुर मौजूद है कि किसी को जबरदस्ती जलावतन कर दिया जाए। नैब ने जलावतनी में सहूलतकारी का मुकदमा बनाया। नैब के वकील ने कहा कि मुलजिम और हुकूमत के दरमियान समझौता हुआ था और वो खुद बैरून मुल्क चले गए थे। जस्टिस मुशीर आलम ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि क्या हुकूमत कल किसी और मुलजिम को माहिदा करके बाहर जाने की इजाजत देगी, अगर मुलजिम अटक किले में कैद थे तो हाईजैकिंग केस कराची में कैसे चला। जस्टिस काजी फैजीसा ने कहा कि अगर मुलजिम खुद बाहर गया तो उसके खिलाफ मफरूर की कार्रवाई क्यों नहीं हुई, हमारा सवाल यह है कि केस को सतखाने में क्यों डाला गया और ये दबाव किसका था, अगर हाईकोर्ट का हुक्म कल अदब करार दे दे तो फिर मुलजमान के खिलाफ रेफरेंस तो बहाल नहीं होगा, आप मेरिट पर दलाइल दें। शरीफ फैमिली ने हुदैबिया रेफरेंस में 2011 में नैब के खिलाफ अपील की थी, जिस पर लाहौर हाईकोर्ट की दो रुकनी बेंच ने मुनकसिम फैसला सामने आया था, जिस पर रेफरी जज शेख नजमुल हसन को भेजा गया था, जिन्होंने मार्च 2014 में फैसला दिया था कि नैब को इस केस की दोबारा तहकीकात का इख्तियार हासिल नहीं है। ये वो मामला है जिस पर लाहौर हाईकोर्ट दो बार फैसला दे चुकी है और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नैब लेके पहुंची है कि उसे अस्र-ए-नौ इस कलीदी मामले में रेफरेंस फाइल करने की इजाजत दी जाए। आज की सवाल के हवाले से मजीद मालूमात हासिल करते हैं, हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट अदील वड़ाइच हमारे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया वड़ाइच साहब। ये बताइएगा कि आज बड़ी कोशिश की नैब ने कि वो केस किसी सूरत से मुलतवी हो जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसको रद्द भी किया और कल फिर समाअत है, क्या लग रहा है कि इस केस की रोजाना समाअत होगी और इस वक्त सबसे अहम मामला ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या इसकी समाअत कर सकती है कि ये मामला खोला जाए या ना खोला जाए, पहले तो इसकी मेंटेनेबिलिटी की बात हो रही है ना। जी बिल्कुल कामरान साहब, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है नैब को कि सबसे पहले इस नुक्ते पे बात की जाए कि इस केस यानी हुदैबिया रेफरेंस से मुतल्लिक जो केस है इसको क्यों खोला जाए, जो कि अपील में बातें लिखी गई हैं, प्रेयर में लिखी गई हैं कि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने इस केस पर असरअंदाज होने की कोशिश की, उन्होंने अवॉइड किया,
تو اس طرح کے جو سوالات ہیں ان کے جوابات نیب سے تلاش کیے جا رہے ہیں، نیب سے پوچھا جا رہا ہے۔ نیب کے پروسیکیوٹر عمران الحق جو ہیں ان سے آج بڑے سخت سوالات کیے گئے، جس میں پوچھا گیا کہ یہ بتایا جائے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف بیرون ملک جو ہیں وہ کب جلا وطن ہوئے، تو یہ بتایا گیا کہ وہ مارچ 2000 میں ان کے خلاف ریفرنس آیا اور وہ جلا وطن 10 دسمبر 2000 کو ہوئے۔ تو یہ پوچھا گیا کہ 7 مہینے نیب کیا کرتی رہی، یہ کیوں کیس سرد خانے میں پڑا رہا۔ اس کے علاوہ یہ پوچھا گیا کہ 25 نومبر 2007 کو جب نواز شریف واپس آئے تو انہیں کیوں گرفتار نہیں کیا گیا، انہیں عدالت میں پیش کیوں نہیں کیا گیا۔ یہ پوچھا گیا کہ اس وقت صدر کون تھے، ملک کون چلا رہا تھا، حکومت کس کی تھی، چیئرمین نیب کون تھے۔ جب بتایا گیا کہ پرویز مشرف اس وقت صدر تھے، چیئرمین نیب سے متعلق بھی بتایا گیا، تو عدالت نے کہا کہ پھر کس طرح، یہ سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح سابق وزیر اعظم جو ہیں نواز شریف وہ اس کیس پر اثر انداز ہوئے، اس بات کا جواب دیا جائے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا کہ جب ملزم اٹک قلعے میں تھا تو وہ ایک فری مین نہیں تھا، تو اس وقت جو ٹرائل جو چلانا تھا وہ کس طرح ایوائڈ کر سکتے تھے اس کیس کو، تو یہ ساری ذمہ داری نیب کی تھی، نیب کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے یہ سارا کیس جو ہے یہ خراب ہوا۔ تو اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا کہ جو عمران الحق ہیں پروسیکیوٹر ان کی جانب سے کہ پیناما کیس میں سپریم کورٹ نے پیناما کیس کو حدیبیہ کیس سے ریلیٹ کیا ہے، تو یہ سوال پوچھا گیا کہ سپریم کورٹ کا جو 28 جولائی کا فیصلہ ہے اس میں تو یہ کہیں نہیں لکھا کہ اپیل دائر کی جائے، اس میں تو یہ کہا گیا ہے کہ اپیل دائر کی جائے گی تو دیکھا جائے گا، اور جو نیب کے پروسیکیوٹر جو ریفرنس دے رہے ہیں وہ مائنورٹی ججمنٹ ہے، وہ اقلیتی فیصلہ ہے اور ہمارے اوپر اقلیتی فیصلے کی بائنڈنگ نہیں ہے۔ اس حوالے سے بھی جو نیب کے پروسیکیوٹر ہیں وہ تسلی بخش جواب نہ دے سکے، اور معاملہ یہاں تک بھی آیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کو یہ کہنا پڑا کہ ہم اب آپ کو نوٹس جاری کریں گے، آپ ہمارا وقت ضائع کر رہے ہیں کیونکہ آپ بار بار ہمارے کہنے کے باوجود وہ ججمنٹ نہیں پڑھ رہے جو فائنل ججمنٹ ہے، آپ اس ججمنٹ کا حوالہ دے رہے ہیں جو مائنورٹی ججمنٹ ہے۔ تو اس کیس پر اثر انداز ہونے کے حوالے سے اور اس کیس میں ٹرائل کو ایوائیڈ کرنے کے حوالے سے اور پاناما کیس میں جو ججمنٹ ہے اس میں اس کیس سے متعلق جو نیب نے اپنی پریئر میں جو چیزیں لکھی ہیں اس سے متعلق جو ہیں وہ اہم سوالات سپریم کورٹ کی جانب سے نیب کے پروسیکیوٹر کے سامنے رکھے گئے۔ بظاہر اس سے پہلے نیب کے جو اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ اب اس معاملے کو شاید نپٹائے کیونکہ کل بھی سماعت ہے اور شاید روزانہ سماعت ہوگی۔ کامران صاحب اس کیس کے ابھی میرٹ پہ تو بات شروع ہی نہیں ہوئی، ابھی تو نیب نے یہ جسٹیفائی کرنا ہے کہ ایک کیس ٹائم بارڈ کیس، ایک 3 سال سے زائد عرصے کے بعد ایک اپیل جو دائر کی گئی ہے جسے کہ 1 مہینے میں قانون کے تحت دائر ہونا تھا، تو وہ کیا وجوہات ہیں، یہ اپنے مقررہ وقت میں کیوں نہیں ہوئی، اور آپ جو کہہ رہے ہیں جو الزام لگا رہے ہیں تو اس کو جسٹیفائی بھی کرنا ہے۔ تو ابھی تک کی جو صورتحال ہے، جو آج کی سماعت تھی اس میں جو پروسیکیوٹر پیش ہوئے اور کل دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوگی اور روسٹرم پر جو پروسیکیوٹر ہیں عمران الحق وہی موجود ہوں گے، تو ابھی تک کی جو صورتحال میں سپریم کورٹ کے جو سوالات ہیں وہ بڑے اہمیت کے حامل ہیں کہ کس طرح جو 3 باتیں اہم کی گئیں اس کے جو سوالات آج رکھے گئے تو وہ جوابات بظاہر نیب کی جانب سے نہیں دیے گئے۔ کل بھی اس کیس کی سماعت میں نیب کے پروسیکیوٹر کو یہ بات جسٹیفائی کرنی ہوگی کہ کس طرح نواز شریف اثر انداز ہوئے اور وہ کیا وجوہات تھیں، اپیل دائر نہیں کی گئی، نیب کی کوتاہی سے متعلق جو سوالات کیے جاتے رہے اس پہ سوالات کا جواب دینا ہوگا، پیناما کیس سے متعلق آج جو سوال کیے گئے۔ ابھی اس کیس کی میرٹ پہ جج صاحبان نے، جسٹس مشیر عالم نے یہ کہا کہ اس کیس کے میرٹ پہ ہم بعد میں جائیں گے، پہلے ہمیں اس بات پر سیٹسفائی کریں کہ اس کیس کو کیوں کھولا جائے۔ بہت بہت شکریہ عدیل بڑائی، ہمارے ساتھ ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے مطابق بسد احترام سپریم کورٹ کا حکم، جس میں یہ تھا کہ ہم تبصرے سے گریز کریں حدیبیہ پیپر ملز کے کیس کے حوالے سے، اور صرف جو واقعہ ہوا ہے، جو رپورٹنگ ہوئی ہے، اسی کو ہم آپ کے سامنے رکھیں۔ کوشش ہماری یہ تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم ہے اور سراخوں پر ہے، اس لیے ہم نے تبصروں سے اپنے طور پہ ہر ممکن کوشش کی ہے اعتراض کریں۔